बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 26 दिसंबर 2025 रोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की हरमा बदलती सूरत हाल, सऊदी अरब की बदलती हुई खबरों पर नजर रखने के लिए आप भी इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में निजी क्रिसमस तकरीबात सकाफती तबादले के लम्हात कैसे फराहम करती हैं। सऊदी अरब में रहने वाले क्रिश्चियन बाशिंदों के लिए त्यौहार की खुशी अब पहले से कहीं ज़्यादा नुमायाँ हो चुकी है। सऊदी अरब में मजहबी तनों को कबूल करने के साथ साथ बड़े शहरों में क्रिसमस का जोशो खरोश बढ़ रहा है। रियाद में क्रिसमस की सजावट एक रहायशी कंपाउंड के अंदर की गई। कंपाउंड के जनरल मैनेजर जाउन नौजियम ने अरब न्यूज़ को बताया कि क्रिसमस अब पहले से ज़्यादा मनाया जा रहा है। जो चीज़ें पहले नापसंद की जाती थीं अब वो आहिस्ता आहिस्ता मामूल बनती जा रही हैं। मेहमान क्रिसमस मार्केट में घूमते हुए मसनूई बर्फ में ढके हुए थे, खूबसूरत सजावट देखते रहे थे और लाइव जो कोयर है उसे लुत्फ उठा रहे थे और अपने बच्चों को मुख्तलिफ खेलों और सरगर्मियों से खुश रख रहे थे। इस तकरीब में कुछ खास मेहमान शामिल थे जिनमें एल्फिस, ग्रिंच और इस मौसम के हीरो सांता क्लॉज भी शामिल थे। यह अब तक कंपाउंड की सबसे बड़ी तकरीब थी जिसमें तकरीबन 1500 रहायशियों और 2000 मेहमानों ने शिरकत की। नाजिम ने कहा, इससे जाहिर हुआ कि लोग इस तरह की तकरीबात को कितना याद कर रहे थे। ये तकरीब हर लिहाज से रिकॉर्ड तोड़ रही थी और सालाना तौर पर होने वाली ऐसी तकरीबात में इस बार क्रिसमस की तकरीब में सऊदी शहरियों की तादाद भी ज़्यादा रही। नाजिम चाहते हैं कि हर मजहब के लोग खुद को खुशामदीद महसूस करें। उन्होंने जोर दिया कि यह तकरीब बच्चों और खुशी के गिर्द घूमती है। अगरचे सऊदी अरब में ये तकरीबात सादा और ज़्यादातर प्राइवेट होती हैं, लेकिन अब इनमें कम्युनिटी के साथ सकाफती तबादले और मिलजुल कर मेहमान नवाजी का रंग बढ़ता जा रहा है और अक्सर इसमें सऊदी दोस्तों और कलीग्स को भी शामिल किया जाता है। बुलीवर्ड सिटी जो है उसमें नाइट ऑफ द सामुराई के सितारों के लिए ओपन ट्रेनिंग सेशन। बॉलीवुड सिटी के ग्लोबल थिएटर ने रिंग फिफ्थ नाइट ऑफ द सामुराई के सितारों के लिए ओपन ट्रेनिंग सेशंस की मेज़बानी की, जो रियाद सीज़न 2025 के दौरान फाइट वीक के दूसरे दिन का हिस्सा था। इस तकरीब में अवाम और मीडिया की बड़ी तादाद ने शिरकत की, जिससे बॉक्सिंग के शौकीन को मुतवक्के फाइट नाइट से पहले फाइटर्स की तैयारियों को करीब से देखने का मौका मिला। दुनिया के बेहतरीन बॉक्सिंग खिलाड़ी जिनकी क़यादत जापानी आलमी चैंपियन नोया इनोया कर रहे थे, उनके साथ नोए जो है पिकासो, जोंतो नाकातानी, केंशिरो तेरजी, तीगा इमांगा, ससुमी रितो और दीगर फाइटर्स ने भी जो है फाइट कार्ड में हिस्सा लिया। इस मौके पर माहौल इतना जानदार था जिसमें आने वाले इवेंट में दुनिया भर की दिलचस्पी वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही थी। दमाम में ग्लोबल सिटी, फ्लोटिंग मार्केट, ओपन थिएटर और तफरीही पार्क समेत बहुत कुछ। सऊदी अरब के अलशर्किया रीजन में ग्लोबल सिटी मंसूबा एक नया तफरीही मुकाम है जो अपनी नौइयत में मुनफरद और अजीमुशान तफरीही प्रोजेक्ट के तौर पर सामने आ रहा है। सऊदी खबरसां एजेंसी एसपी के मुताबिक दमाम शहर में सिहात कॉर्निश के करीब ग्लोबल सिटी मंसूबे का पहला मरहला जो है वो मुकम्मल हो गया है, जो 2,50,000 मुरबा मीटर पर मुहित है। तफरीही मंसूबे में जो है मसनूई मरकज़ी झील है जिसके इतराफ़ में सियाहती और आबी तफरीही प्रोग्राम मुनक़िद किए जाएंगे। ये मंसूबा बैक वक़्त 7,000 अफराद की गुंजाइश का हामिल है, जिसमें 3,000 से ज़्यादा तक मज़ीद इजाफे का इम्कान है। ग्लोबल सिटी में फ्लोटिंग मार्केट होगी, ओपन थिएटर होगा, जदीद तफरीही, इसके अलावा पार्क होगा, रेस्टोरेंट और कई दीगर सहूलतें भी फराहम की जाएंगी। इसके अलावा वॉकिंग ट्रैक्स भी बनाए गए हैं, जबकि तफरीह के लिए आने वाले ख़ानदानों के लिए बैठने के लिए जगहें भी मखसूस की गई हैं। सूबाई सेक्रेटरी इंजीनियर फहद ने बताया कि ग्लोबल सिटी मनसूबा अपने अंदाज में इंतहाई मुनफरद तफरीही मनसूबा है, जहाँ मुख्तलिफ सकाफ़तों को इकट्ठा किया गया है। यहाँ मौजूद 15 पवेलियन में यूरोप, खलीजी अरब, एशिया और अफ्रीका के ममालिक की मुतनव्वे सकाफ़तों की नुमाइंदगी होगी। इसके अलावा अलशर्किया के मेयर फहद बिन मोहम्मद अल जबीर ने ग्लोबल सिटी के इफ्तिताह की हतमी तैयारियों का जायज़ा लिया। इमाम काबा की जाली अकाउंट्स और टेक्नोलॉजी के गलत इस्तेमाल के खिलाफ तंबीह। सोशल मीडिया झूठी ज़िंदगियों और गैर मुनसफाना मुआवजे का थिएटर बन चुका, जो हसद, रंजिश और नाशुक्री बढ़ाता है। हर शख्स जो कुछ ऑनलाइन शाया और शेयर करता है उसके लिए वो अल्लाह के सामने जवाबदेह है।
امام کعبہ نے سوشل میڈیا اکاؤنٹس اور ٹیکنالوجی کے غلط استعمال کے خلاف تنبیہ جاری کی ہے۔ سعودی قدر کے مطابق انہوں نے اپنے خطبہ میں مسلمانوں پر زور دیا تھا کہ وہ خبروں کو شیئر کرنے سے پہلے اس کی تصدیق کریں اور پیڈیا جعلی سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے ایسے مواد کو پھیلانے سے گریز کریں جو کہ من گھڑت بیانیے اور جھوٹے فتوے ہوں۔ ان میں سے بہت سے اکاؤنٹ جان بوجھ کر شہرت کو بگاڑنے اور معاشرے میں تقسیم کے بیج بونے کے لیے غلط معلومات پھیلاتے ہیں۔ سوشل میڈیا اکثر جھوٹی زندگیوں اور غیر منصفانہ موازنے کا تھیٹر بن چکا ہے اور ہر وہ شخص جو کچھ آن لائن شیئر کرتا ہے اس کے لیے وہ اللہ کے سامنے جواب دہ ہے۔ اس کے علاوہ کمیونٹیز کی خدمت کے لیے ٹیکنالوجی کو برائے کار لانے میں سعودی عرب کا کردار بھی اجاگر کیا، تاہم اس کے غلط استعمال کے خلاف خبردار کرتے ہوئے کہا کہ اسمارٹ فون کچھ لوگوں کے لیے کنیکشن کے ٹول سے الگ تھلگ ہونے کے ذرائع میں بدل گئے ہیں۔ لوگ دوسروں کے درمیان دل کے بغیر جسم، روح کے بغیر حواس کی مانند ان پلیٹ فارمز کے ذریعے لامتناہی سکرولنگ کرتے ہیں اور بغیر مقصد کے ویڈیو کلپس میں ڈوبے ہوئے بہت کم فائدہ اٹھاتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ بتایا گیا ہے کہ امام کعبہ نے جعلی اکاؤنٹس کا ذکر کیا جو جھوٹ پھیلاتے ہیں اور من گھڑت مذہبی حکام کو تحریف کی منظم مہمات کے طور پر علماء سے منسوب کر دیتے ہیں۔ حج میں 5 ماہ باقی 90,000 جو زائرین ہیں انہوں نے رجسٹریشن کروائی ہے اور 1447 ہجری کے حج سیزن کے معاہدے 70% سے تجاوز کر چکے ہیں۔ 1447 ہجری کے حج سیزن کی تیاری کے سلسلے میں مختلف ٹریکس پر کام تیزی سے جاری ہے۔ آغاز میں 5 ماہ باقی ہے ایک مربوط نظام کے اندر جس کا مقصد خدمات کی کارکردگی کو بڑھانا اور حج کے تجربے کو بہتر بنانا ہے۔ ابتدائی اشاروں سے ظاہر ہوتا ہے کہ اب تک 90,000 سے زائد عازمین نے ڈائریکٹ حج پروگرام کے ذریعے رجسٹریشن کروائی ہے اور اس کے علاوہ سماجی ذمہ داری کے پروگراموں اور رضاکارانہ اقدامات کے لیے درخواستیں وصول کرنے کا سلسلہ جاری ہے۔ حج سیزن کے دوران رضاکارانہ طور پر کام کرنے کے خواہش مند افراد کے ڈیٹا کی رجسٹریشن مکمل کی ہے۔ عمل درآمد کے معیار اور تکمیل کو یقینی بنانے کے لیے رہائش اور کیٹرنگ کے معاہدوں کو تیار کرنے کے لیے کام جاری ہے۔ کمپنیوں کے لیے ریگولیٹری نقطہ نظر کے آغاز کے ساتھ جس کا مقصد آپریشنل حج کے کاموں کو کنٹرول کرنا ہے، جبکہ مقدس مقامات کی خدمات کے لیے معاہدوں کا جو پرسنٹیج ہے وہ 77% سے تجاوز کر گئی ہے۔ سعودی عرب میں شرعان اور وادی نخلا ریزرو ڈارک اسکائی مقامات میں شامل۔ ارولہ کے رائل کمیشن نے اعلان کیا ہے کہ ڈارک اسکائی انٹرنیشنل نے شرعان کو وادی نخلا ریزرو کو باضابطہ طور پر تسلیم کر لیا ہے۔ اب ان دونوں جگہوں کو انٹرنیشنل ڈارک اسکائی کے مقامات میں شمار کیا جائے گا۔ ایس پی اے کے مطابق اس منظوری کے بعد یہ دونوں مقامات دنیا بھر کی ان 250 جگہوں میں شامل ہو گئے ہیں جنہیں روشنی کی آلودگی سے پاک قرار دیا جاتا ہے۔ ڈارک اسکائی انٹرنیشنل کی جانب سے منظوری سے کچھ عرصہ پہلے ارولہ کا ایک اور نمایاں کارنامہ اس وقت سامنے آیا تھا اور جب ارولہ منارہ اور الغرامیل نیچر ریزرو سعودی عرب اور خلیج کے ریجن میں پہلی ایسی سائٹس بن گئی تھیں جنہیں ڈارک اسکائی پارک کا مرتبہ دیا گیا تھا۔ تاہم اب شرعان اور وادی نخلا کے ریزرو کی باضابطہ منظوری نائٹ اسکائی کے تحفظ اور فلکیاتی سیاحتی مقام کی حیثیت میں ارولہ کی پوزیشن کو ایک نمایاں انٹرنیشنل منزل کے طور پر مزید مضبوط کرتی ہے۔ سعودی عرب میں 5 پاکستانی منشیات وصول کرتے ہوئے گرفتار۔ سعودی وزارت داخلہ کے سیکیورٹی ترجمان طلال شالوب کے مطابق جنرل ڈائریکٹریٹ آف نارکوٹکس کنٹرول نے زکوٰۃ ٹیکس اینڈ کسٹم اتھارٹی کے تعاون سے ریاض ریجن میں مقیم 6 پاکستانی باشندوں کو گرفتار کیا۔ ملزمان کو 71 کلو گرام میٹھامفیٹامین وصول کرتے ہوئے گرفتار کیا گیا تھا۔ ایک اور جو کارروائی ہے اس کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ جی ڈی این سی کی جانب سے عمانی حکام کے ساتھ شیئر کی گئی انٹیلیجنس معلومات کی بنیاد پر سمگلنگ کی 2 کوششیں ناکام بنا دی گئی۔ سیکیورٹی ترجمان نے کہا سعودی عرب منشیات کے ذریعے ملک کی سلامتی اور نوجوانوں کو نشانہ بنانے والی مجرمانہ سرگرمیوں پر کڑی نظر رکھتا ہے۔ سعودی عرب نے حج اور عمرہ زائرین کے غار ثور جانے کے لیے مونو ریل منصوبے پر عمل درآمد شروع کر دیا ہے جس سے 2 گھنٹے کی پیدل مسافت کم ہو کر صرف 3 منٹ رہ جائے گی۔ تفصیلات کے مطابق سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر جاری ایک بیان میں سعودی انٹرٹینمنٹ اتھارٹی کے جو سربراہ ہیں ترکی آل شیخ انہوں نے تصدیق کی تھی کہ زائرین کی سہولت اور ٹرانسپورٹ کے وسائل کو جدید بنانے کے لیے غار ثور تک جانے کے لیے مونو ریل منصوبے پر کام جاری ہے۔ اس حوالے سے انہوں نے بتایا کہ مونو ریل منصوبے کی تکمیل کے بعد 2 گھنٹے پیدل چلنے کی مسافت محض 3 منٹ میں طے کی جا سکے گی جس سے زائرین کو سہولت ہوگی اور سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے تاریخی مقامات کے لیے یہ اقدام شروع کیا گیا ہے جس کا مقصد زائرین کو ٹرانسپورٹ کی ہر ممکن اور جدید ترین سہولت فراہم کرنا ہے۔
मोनो रेल भी उसी मंसूबे का हिस्सा है और इसमें जो है तजर्बा जो है इसका जो शुरू किए जाने का इम्कान ज़ाहिर किया जा रहा है जल्द ही, जबकि ज़ायरीन के लिए पगडंडी वाले इलाकों के लिए 4 व्हील ड्राइव छोटी बसों का इंतज़ाम भी किया जाएगा जो उन्हें एक मुनफरद तजर्बा फ्राहम करेंगे। बताया जा रहा है कि अली खत्ता जो मंसूबे का नाम है वो ज़ायरीन को मंसूबा ट्रांसपोर्टेशन की जदीद सहूलतें फ्राहम करने के लिए शुरू किया जा रहा है, जिसके ज़रिए मक्का मुकरमा, मदीना मुनव्वरा, हिजरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकामात को नुमाया किया जाएगा। ये था हमारा अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। अब मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देखिएगा। इसके साथ हमें इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम।